अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कल माह रमज़ान का महीना शुरू हो रहा है। अल्लाह ताला दा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों बार अदा करने कि अल्लाह ताला ने दोबारा रोज़ा माह रमज़ान का महीना देखने दी मुहब्बत अता की। लेकिन ये दोस्तों नाल बयान करने का मकसद पता कि हुण माह रमज़ान यही समझना कि साड़ी ज़िंदगी का आखिरी माह रमज़ान है। इस माह रमज़ान दे विच इंशाअल्लाह अल्लाह ताला नाल हकीकी तरीके नाल रिश्ता जोड़ना है। हकीकी तरीके नाल हकीकी रिश्ता केड़ा है? हकीकी रास्ता है नमाज। हुण असीं इंशाअल्लाह अल्लाह ते अल्लाह दे नबी नाल वादा करांगे नमाज कायम करने का, और इंशाअल्लाह सच्ची अल्लाह ते अल्लाह दे नबी दी अतात करांगे नमाज कायम करके। क्योंकि नमाज दे विच हकीकी कैफियत हकीकी जायका है जिहड़ा अल्लाह ते अल्लाह दे नबी दी फरमान मुबारक दे मुताबिक अल्लाह ताला इरशाद फरमांदा है कि नमाज बुराई तू ते बेहयाई तू रोकदी है। ठीक है, साढ़े पाकिस्तान दे विच सब तो ज़्यादा 2 नंबर काम होने वाला पाकिस्तान दे विच सब तो जिल्लत अमेज़ सब तो ज़्यादा इंसानियत को जुड़े हुए वाक़यात पाकिस्तान दे विच सब तो ज़्यादा पाकिस्तान दे विच हज अदा करन दी तादाद है। सब तो ज़्यादा इबादत दे लिहाज नाल भी पाकिस्तान बहुत ज़्यादा है। लेकिन असी हकीकत तक नहीं पहुँच सके हैं। हकीकत की सी? हकीकत नमाज कायम सी। जिस टाइम असी हकीकत नमाज कायम कर ली ना, बस तुसी दुनिया च भी कामयाब हो ते आखिरत च भी कामयाब हो। मेरी उम्र 30 साल हो गई है तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैनू जिस टाइम अल्लाह दे वली दी सोबत हासिल हुई है ना, उथों नमाज कायम की है ना, तो फिर पता लगे अगर मेरे को कोई पूछे ना तेरी उम्र की है तो मैं अपनी उम्र का तकाजा उन्होंने दसा जिस टाइम मैं वली मुर्शद दी ना सोबत चूँ ना। क्यों? पहले मैं नमाज अदा करता सी सिर्फ आदत, एक हुंदी एक आदत एक हुंदी इबादत। मेरी सी आदत नहीं समझ सकिया, लेकिन जिस टाइम इबादत बनी है ना, रब सोने दा करम है, मैं अल्लाह ते अल्लाह दे नबी नाल वादा कर रहा कि कबर दियां कंधां तक हकीकी अतात करांगा। कदी गलती गुनाह कोई भी चीज़ जिस तू मना फरमाया गया वो नहीं करांगा। ये तुसी भी महसूस करोगे वो किस तरह हकीकी नमाज कायम किस तरह है। रूहानियत विच ना सलात दी सादा तारीफ है तुम खुद ना रहो, मतलब अपना आप ख़त्म हो जाए। जिस दी असी नमाज अदा कर रहे हैं ना, बस हर पासे ओही होवे, हर पासे अल्लाह ही अल्लाह होवे। कुरान पाक च इरशाद है अल्लाहुस समावाति नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़। ज़मीन व आसमान में अल्लाह का नूर है। जिस टाइम ज़मीन व आसमान विच अल्लाह दा नूर है तो फिर अपने आप नू जाहिर करना नहीं। इस वास्ते असी हुण उस मुकाम तक इंशाअल्लाह हकीकी नमाज दे जरिए पहुँचांगे जिथे बस अल्लाह ही अल्लाह रहे, होर कोई ज़ात ना रहे। बस शुरू तो लैके आखिर तक बस अल्लाह ही अल्लाह रह जाए। यही असल नमाज कायम है। इस वास्ते वो फिर फरमान मुबारक भी है
الصلاۃ معراج المومنین، صلاۃ مومن کی معراج ہے۔ جس ٹائم اللہ تے تھوڑے درمیان کوئی پردہ نہ رہے ہے، اس ٹائم صلاۃ یہ حقیقی نماز ہے۔ اس طرح دی نماز سانو قائم کرنی چاہیے ہے۔ ایسی نماز قائم کرنے واسطے سانو ولی مرشد دی صحبت اختیار کرنی پینی تے انشاءاللہ وہ خود بھی نماز قائم کر رہا ہے اور ساڈی بھی نماز قائم کروا دے گا۔ اس واسطے جس ٹائم تسی نماز دے وچ بیٹھنا ہے، یہی تصور کرنا ہے اللہ نور السماوات والارض، زمین و آسمان وچ اللہ دا نور ہے، اور کوئی ذات نہیں ہے۔ جس ٹائم نماز وچ کھڑے ہو گئے ہو تے اللہ اکبر جس ٹائم تسی کرنا ہے تے تمام معاملات تسی دنیا چ چھڑ کے نہ رب سونے نال نہ مخاطب ہو جانا۔ تے جس ٹائم تسی رب سونے نال مخاطب ہو جانا ہے نا، تے جس ٹائم تسی سجدے چ جانا ہے نا، تے پھر سجدے چ بھی یہی محسوس کرنا کہ اسی اللہ نو دیکھ رہے ہیں۔ التحیات دے وی رکوع چ بیٹھ گئے ہیں، تد بھی تسی یہ یاد رکھنا ہے کہ اسی اللہ نو دیکھ رہے ہیں۔ زمین و آسمان دے وچ اللہ دا نور ہے۔ اس طرح مکمل کرنی ہے۔ جس ٹائم تسی سجدے سلام چ جانا ہے تے تسی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ بولنا ہے، سجدہ پھیر کے تے تسی فرشتیاں محسوس کرنا، اللہ دے نور نو بھی محسوس کرنا، تے انشاءاللہ تانوں حقیقی نماز قائم دی لذت محسوس ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سانو نماز قائم کرنے دی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔